जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने कहा कि आइन के मुताबिक बिल पर 10 दिन तक दस्तखत ना हो तो वो खुद ब खुद एक्ट बन जाता है। नोटिफिकेशन जारी होना चाहिए। अगर हुकूमत ने नोटिफिकेशन जारी ना किया तो हम सड़कों पर आएंगे। DI खान में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान ने कहा कि आज कल सियासत में दीनी मदारिस की रजिस्ट्रेशन पर बहस चल रही है। 26वीं आइनी तरमीम के दौरान ही इस बिल पर गुफ्तगू हो रही थी। हमारी शिकायत सिर्फ ऐवान सदर और सदर ममलिकत से है। मौलाना फजल रहमान ने कहा कि दीनी मदारिस की रजिस्ट्रेशन के लिए ड्राफ्ट पहली हुकूमत ने तैयार किया था। हमें किसी मदरसे या मदरसों की तंजीम उलमाए कराम से कोई शिकायत नहीं। ड्राफ्ट पहले सेनेट और फिर कौमी असम्बली से पास हुआ। कानून बनाते वक्त इसका ड्राफ्ट तैयार किया गया और हमने कबूल किया। उन्होंने कहा कि मामले को उलझाया गया। अच्छे भले दानिश्वर भी कंफ्यूज हुए कि मसला क्या है। मदारिस रजिस्ट्रेशन और बैंक अकाउंट से मुतल्लिक कानून दोनों ऐवानों से इत्तफाक राय से मंजूर हुए। सारा नजला हम पर ही क्यों गिर रहा है। सुप्रीम कोर्ट में सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल्स के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों की समाअत के दौरान जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए। जो शख्स आर्म्ड फोर्सेस का हिस्सा नहीं उस पर उनके डिसिप्लिन का इतलाक कैसे हो सकता है। वफाकी हुकूमत के वकील ख्वाजा हारिस ने सिविलियंस पर आर्मी एक्ट के इतलाक का दिफा किया, जबकि अदालत ने केस की मजीद समाअत कल तक मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट में सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल्स के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत हुई, जिसकी सरबराही जस्टिस अमीनुद्दीन खान कर रहे थे। दौरान समाअत जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि जो शख्स आर्म फोर्सेस का हिस्सा नहीं उस पर उनके डिसिप्लिन का इतलाक कैसे हो सकता है। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा कि मिलिट्री कोर्ट के जेर हिरासत अफराद को FIR की नकूल नहीं दी गई। ख्वाजा हारिस वफाकी हुकूमत के वकील ने बताया कि मिलिट्री कोर्ट्स के फैसले में दो हिस्से हैं। एक में आर्मी एक्ट की दफात को कलअदम करार दिया गया और दूसरे में मुल्जिमान मिलिट्री कोर्ट में कस्टडी का मामला है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि मिलिट्री कोर्ट्स का केस आर्टिकल 8 के तहत है और इस्तिफसार किया कि अगर कोई शख्स आर्म फोर्सेस का हिस्सा नहीं तो उस पर उनके डिसिप्लिन का इतलाक कैसे हो सकता है। ख्वाजा हारिस ने जवाब दिया कि अगर कानून इजाजत दे तो डिसिप्लिन का इतलाक हो सकता है। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने मजीद कहा कि अगर कोई शख्स किसी महकमे का हिस्सा नहीं तो उस पर आर्मी फोर्सेस के डिसिप्लिन का इतलाक कैसे हो सकता है। क्या ऐसा आइन के आर्टिकल 8 की खिलाफ वर्जी नहीं होगा। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने इस बात पर जोर दिया कि अदालती फैसले में आर्मी एक्ट की दफात को आइन के आर्टिकल 8 से मुतसादिम करार देने का जवाज क्या था। ख्वाजा हारिस ने कहा कि मखसूस हालात में सिविलियंस पर भी आर्मी एक्ट का इतलाक होता है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने मजीद कहा कि अगर कोई शख्स उकसाने की कोशिश करे तो क्या आर्मी एक्ट का इतलाक उस पर भी होगा। ख्वाजा हारिस ने कहा कि मिलिट्री ट्रायल में भी फेयर ट्रायल के आर्टिकल 10A का इतलाक होता है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने सवाल किया कि अगर सदर पाकिस्तान के हाउस पर हमला हो तो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में ट्रायल होगा और अगर आर्मी अमलाक पर हमला हो तो मिलिट्री कोर्ट में। ख्वाजा हारिस ने जवाब दिया कि यह कानून साजों का फैसला है। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने सवाल किया कि क्या मिलिट्री कोर्ट ट्रायल में वकील की इजाजत होती है और क्या मुल्जिम को तमाम मवाद फराहम किया जाता है। ख्वाजा हारिस ने कहा कि मिलिट्री कोर्ट में मुल्जिम को वकील और तमाम मुतालिका मवाद फराहम किया जाता है। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने इस्तिफसार किया कि अगर एक फौजी अपने अफसर का कत्ल कर दे तो केस कहाँ चलेगा। ख्वाजा हारिस ने कहा कि कत्ल का केस आम अदालत में जाएगा। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि जो शख्स आर्मी एक्ट का सब्जेक्ट नहीं है उसको बुनियादी हुकूक से कैसे महरूम किया जा सकता है। ख्वाजा हारिस ने कहा कि बगैर डिसिप्लिन के आर्मी काम नहीं कर सकती। आखिर में जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि तारीख में ये तस्वुर आया कि आर्म फोर्सेस सिविलियन से अलहदा होंगी और उनके लिए कवानीन भी अलहदा होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने केस की मजीद समाअत कल तक मुलतवी कर दी। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस के खिलाफ दरखास्तें खारिज कर दी। दौरान समाअत जस्टिस अमीनुद्दीन ने कहा कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस खत्म हो चुका। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि ऑर्डिनेंस के बाद प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में पार्लियामेंट ने कानून साजी कर दी है। दरखास्त गुजार के वकील ने कहा कि ऑर्डिनेंस के तहत कमेटी के एक्शन को कलअदम करार दिया जाए। जस्टिस मंदोखेल ने कहा कि कानून आ जाए तो ऑर्डिनेंस खुद ब खुद खत्म हो जाता है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि ऑर्डिनेंस के तहत बनी कमेटी भी खत्म हो गई। कमेटी के फैसलों को पास एंड क्लोज ट्रांजैक्शंस का तहफ्फुज है। जस्टिस मंदोखेल ने कहा कि आइन सदर पाकिस्तान को ऑर्डिनेंस जारी करने का इख्तियार देता है।
سینٹ کا اجلاس جاری تھا جس کا کچھ حصہ آپ نے ملاحظہ کیا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں، سپریم کورٹ نے عادل بازئی کو رکن قومی اسمبلی کے عہدے پر بحال کر دیا۔ سپریم کورٹ میں عادل بازئی کو قومی اسمبلی سے ڈی سیٹ کیے جانے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے درخواست پر سماعت کی۔ دوران سماعت سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کے طریقہ کار پر سوالات اٹھا دیے۔ جسٹس عائشہ ملک نے استفسار کیا کہ عادل بازئی کیس میں حقائق جانچنے کے لیے کمیشن نے کیا انکوائری کی۔ جسٹس عقیل احمد عباسی نے ریمارکس دیے، بس بڑے صاحب کا خط آ گیا تو بندے کو ڈی سیٹ کر دو، یہ نہیں ہو سکتا۔ عادل بازئی کے وکیل سردار تیمور نے کہا، ایک دن معاملہ الیکشن کمیشن پہنچا، اگلے دن کارروائی شروع کر دی گئی۔ الیکشن کمیشن عادل بازئی کو ڈی سیٹ کرنے کے بارے میں سپریم کورٹ کو مطمئن نہ کر سکا۔ سپریم کورٹ نے عادل بازئی کے الیکشن کمیشن کے خلاف اپیل منظور کر لی۔ عدالت نے NA 262 کوئٹہ سے عادل بازئی کو ڈی سیٹ کرنے کا الیکشن کمیشن کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ سپریم کورٹ نے عادل بازئی کو قومی اسمبلی کے عہدے پر بحال کر دیا۔ توشہ خانہ 2 کیس میں بانی PTI اور بشرا بی بی پر فرد جرم عائد کر دی گئی۔ اسپیشل کورٹ سینٹرل 1 اسلام آباد نے فرد جرم عائد کی۔ اسپیشل عدالت کے جج شاہ رخ ارجمند نے اڈیالہ جیل میں توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت کی۔ سابق وزیر اعظم کے علاوہ سابق خاتون اول بشرا بی بی بھی اڈیالہ جیل میں موجود تھیں۔ جج شاہ رخ ارجمند نے فرد جرم پڑھ کر سنائی، جس کے بعد توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت 18 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ اس کیس کی ابتدائی تحقیقات نیب نے کی تھی۔ نیب ترامیم کی روشنی میں کیس FIA کو منتقل کیا گیا۔ FIA نے تحقیقات کے بعد چالان عدالت میں جمع کروا دیا تھا۔ سابق صدر ڈاکٹر عارف الوی کا کہنا ہے کہ اچھی بات ہے فیض حمید پر مقدمہ چل رہا ہے۔ انہوں نے سیاست میں حصہ لیا۔ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا، میں ہمیشہ اپنا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہوں، ملک کے لیے جان بھی قربان کر سکتے ہیں۔ عدالت نے سندھ حکومت اور FIA سے میرے خلاف مقدمات کی تفصیلات مانگی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سابق صدر کے خلاف ایک 2014 کی FIR ہے کہ وہ اسلحہ سپلائی کرتے ہیں۔ عدالت نے مذاقاً کہا، سابق صدر کسی کو قتل نہ کر دیں۔ PTI کے رہنما اور سابق صدر کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہمیشہ سے یہی کہنا تھا، مذاکرات کرو، اب اگر کوئی پیش رفت ہوئی ہے تو وہ مثبت ہی ہوگی۔ اور آپ کو بتائیں کہ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ PTI والے بنیادی طور پر NRO چاہتے ہیں جو نہیں مل سکتا۔ پاکستان تحریک انصاف والوں نے اپنے بانی کو اقتدار کے لیے تنہا چھوڑ دیا۔ بانی PTI نے جو کرتوت کیے اب بھگتنا پڑیں گے۔ عدالت نے فیصلہ کرنا ہے کہ بانی PTI قصوروار ہے یا بے قصور۔ انہوں نے کہا کہ فیض حمید نے اگر غلط کام کیا تو عدالتیں سزا دیں گی، بڑے عہدے پر بھی سزا سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ ملک کے ہر شہری کے لیے قانون برابر ہے۔ PTI کی روایت ہے کہ مشکل وقت میں ساتھ چھوڑ دیتے ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا کا مزید کہنا تھا کہ بشرا بی بی کہتی ہیں اکیلا چھوڑ دیا، وزیر اعلیٰ کہتے ہیں میرے ساتھ تھیں، دونوں میں سے بڑا جھوٹ کون ہے؟ اور سول نافرمانی کی تحریک کا اعلان ڈائلاگ ہے، سنجیدہ نہ لیا جائے۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے کہا ہے کہ 26 نومبر کو جو جھانسی کی رانی بن رہی تھی آج منہ چھپا کر پھر رہی ہے۔ 23 نومبر کو شوہر کی طرح از خود قوم سے خطاب کرنے والی بشرا بی بی آج اچھے بچوں کی طرح خاموش ہے۔ بشرا بیگم اپنی بہن اور ترجمان کے ذریعے ساری پارٹی کو چارج شیٹ کرنے کے بعد آج خود چپ ہو گئیں۔ انہوں نے کہا کہ 24 اور 26 نومبر کو جو شیلے خطاب کرنے والی بشرا بی بی آج اپنا انقلابی بھاشن پشاور چھوڑ آئی ہیں۔ 26 نومبر کو جو ڈی چوک فتح کرنے آئی تھی آج صحافیوں کے سوالوں پر ایک لفظ نہیں بول سکی۔ اسما بخاری نے کہا، بشرا بی بی میڈیا کو بتائیں کہ ڈی چوک سے بھاگنے کا پلان ان کا تھا یا گنڈا پور کا تھا۔ آج قوم کو بتا دیں کہ ڈی چوک سے دوڑ کیوں لگائی۔ نون لیگی رہنما نے کہا کہ بیچاری نے پہلا انقلاب لیڈ کیا، وہ بھی گلے پڑ گیا۔ بشرا بی بی کی غیر سیاسی سوچ اور غیر سیاسی فیصلوں نے ان کی پارٹی کو تقسیم کیا ہے۔ اسما بخاری نے کہا کہ PTI کا انقلاب فرام ہوم مہینے میں ایک بار انگڑائی لیتا ہے، جیسے ہی ریاست اپنی ریٹ قائم کرتی ہے انقلاب دم دبا کر بھاگ جاتا ہے۔ حکومت کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ میں ملٹری کی تحویل میں قید ملزمان کو حادثے سہولیات کی رپورٹ جمع کرا دی گئی۔ جسٹس محمد وحید خان نے کائنات گل کی درخواست پر سماعت کی۔ وفاقی حکومت کی جانب سے ہائی کورٹ میں جمع کرائی گئی رپورٹ کے مطابق ملزم کی گھر والوں کے ساتھ ہفتہ وار ملاقات کروائی جاتی ہے۔ ملزم کو ہفتہ وار اور جب ملزم چاہے فون کی سہولت موجود ہے۔ اس کے علاوہ ملزم کو واٹر کولر،
ایئر کولر، پنکھا اور ہیٹر کی سہولت بھی موجود ہے۔ رپورٹ کے مطابق ملزم کا CMH اسپتال میں باقاعدہ چیک اپ بھی کروایا جاتا ہے۔ ملزم کی خواہش پر کتابیں بھی مہیا کی جاتی ہیں۔ ملزم کو تینوں وقت کا کھانا، بستر کی سہولیات میسر ہیں۔ عدالت نے وفاقی حکومت کی جانب سے دائر رپورٹ کی روشنی میں درخواست نمٹا دی۔ سوشل میڈیا پر بدنیتی پر مبنی مہم کی تحقیقات کے لیے بنائے گئے JIT کی جانب سے ملزمان کو نوٹسز جاری کر دیے گئے۔ IG اسلام آباد علی ناصر رضوی نے بطور سربراہ JIT ملزمان کو نوٹس جاری کر دیے ہیں، جبکہ ملزمان میں صبغت اللہ ورک، محمد ارشد عطاء الرحمان، اظہر مشوانی کو، کومل آفریدی، عروسہ ندیم شاہ اور M علی ملک شامل ہیں۔ نوٹس کے مطابق JIT نے ملزمان کو 13 دسمبر کو طلب کر لیا۔ ملزمان نے سوشل میڈیا پر بدنیتی پر مبنی مہم کے ذریعے پاکستان میں افراتفری اور انتشار پھیلایا۔ وفاقی حکومت نے سوشل میڈیا پر جرائم کی روک تھام کے لیے پیکا ایکٹ 2016 کے سیکشن 30 کے مطابق IG پولیس کے ماتحت ایک مشترکہ تحقیقاتی ٹیم کی تشکیل دی ہے۔ مزید ملزمان کی شناخت اور ان کے خلاف قابل اطلاق قوانین کے تحت کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا کہ شام سے 300 سے زائد پاکستانی بحفاظت ملک واپس پہنچ گئے ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے ہفتہ وار میڈیا بریفنگ میں کہا کہ شام سے وطن واپس آنے والوں میں زیارات کے لیے جانے والے افراد بھی شامل ہیں۔ پاکستانیوں کو فوری طور پر ویزا دینے پر لیبنان حکومت کے مشکور ہے۔ ہمارا سفارت خانہ شام میں تمام پاکستانیوں کی معاونت کر رہا ہے۔ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا کہ کشیدگی میں کمی اور شام کی خود مختاری کا احترام کرنا چاہیے۔ شام کی موجودہ صورتحال علاقائی امن کے لیے خطرہ ہے۔ شام میں امن اور سیکورٹی کا قیام نہایت ضروری ہے۔ اقوام متحدہ کے اسرائیل سے فلسطین کے علاقے خالی کروانے کے مطالبے کی حمایت کرتے ہیں۔ غزہ میں فلسطینیوں کا قتل عام فوری طور پر بند ہونا چاہیے۔ عالمی برادری غزہ میں انسانی المیے کا نوٹس لے۔ انہوں نے مزید کہا کہ کشتواڑ میں کشمیریوں کی جائیدادوں پر بھارتی قبضے کی مذمت کرتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ نواز شریف، یوسف رضا گیلانی اور آصف علی زرداری کے خلاف توشہ گاڑیوں کا ریفرنس اسپیشل جج سینٹرل کو بھیجنے کا فیصلہ۔ احتساب عدالت کی جج عابدہ سجاد نے محفوظ شدہ فیصلہ سنا دیا۔ احتساب عدالت اسلام آباد میں سابق وزراء اعظم نواز شریف، یوسف رضا گیلانی اور صدر آصف علی زرداری کے خلاف توشہ گاڑیوں کے ریفرنس کی سماعت ہوئی۔ جج عابدہ سجاد نے ریفرنس FIA کے اسپیشل جج سینٹرل کو بھیج دیا۔ عدالت نے ملزمان کی جانب سے کیس FIA ایجنسی کو بھیجنے کی استدعا مسترد کر دی۔ نیب کی جانب سے کیس FIA عدالت میں بھیجنے کی استدعا کی گئی تھی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سے بلاول ہاؤس میں چین کے کاروباری وفد نے ملاقات کی۔ ملاقات میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، صوبائی وزراء اور چین کے کونسل جنرل نے بھی شرکت کی۔ چین وفد نے پاکستان میں میڈیکل سٹی کے قیام کے لیے $1 ارب سرمایہ کاری کرنے میں دلچسپی کا اظہار کیا۔ چینی وفد نے زراعت، لائیو اسٹاک، توانائی، ٹرانسپورٹ اور مینوفیکچرنگ میں سرمایہ کاری کرنے کے لیے بھی دلچسپی کا اظہار کیا۔ آصف علی زرداری نے پاکستانی معیشت کے مختلف شعبوں میں چینی سرمایہ کاری بڑھانے پر زور دیتے ہوئے کہا کہ پاک چین اقتصادی اور تجارتی تعاون کو فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ پاک چین عوام، بالخصوص سرمایہ کاروں، کاروباری اداروں کے درمیان روابط بڑھانا ہوں گے۔ پاکستان اور چین کے اہم امور پر مشترکہ مفادات اور خیالات ہیں۔ آصف علی زرداری نے مزید کہا کہ گوادر پورٹ کے وہ علاقائی تجارت اور اقتصادی ہب کے طور پر ترقی دینا میرا ویژن تھا۔ گوادر بندرگاہ سے نہ صرف علاقائی روابط بہتر ہوں گے بلکہ علاقائی تجارت اور اقتصادی تعاون کو بھی فروغ ملے گا۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے کہا ہے کہ چینی سرمایہ کار کراچی میں میڈیکل سٹی اور ٹرانسپورٹ کے شعبے میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں۔ کراچی میں سرمایہ کاری کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا کہنا تھا، حکومت پاکستان اور حکومت سندھ نے ہمیشہ سے غیر ملکی سرمایہ کاروں کو خوش آمدید کہا ہے۔ چینی سرمایہ کار کراچی میں میڈیکل سٹی اور ٹرانسپورٹ کے شعبے میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں۔ سندھ حکومت چینی سرمایہ کاروں کو مکمل تحفظ فراہم کرے گی۔ شرجیل میمن نے کہا، پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت ہر قسم کی سہولت دینے کے لیے تیار ہیں۔ صدر آصف علی زرداری نے سندھ حکومت کی جانب سے چینی سرمایہ کاروں کو مدد دینے کی پیشکش کی۔ سندھ غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے سب سے موزوں علاقہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ گرین انرجی کے حوالے سے سندھ میں بہت سی کمپنیاں کام کر رہی ہیں۔ ہم 200 سال تک تھر کے کوئلے سے سستی بجلی پیدا کر سکتے ہیں۔ کارپوریٹ فارمنگ سے بھی کسانوں کو بہت فائدہ ہوگا۔ چائنیز ٹیکنالوجی اور ہمارے ملک میں موجود مواقع مل کر ترقی کے مواقع پیدا کریں گے۔
पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के 100 इंडेक्स में कारोबार के दौरान आज भी ज़बरदस्त तेज़ी देखी गई। कारोबार का आगाज़ मुस्बत अंदाज में हुआ जो आखिर तक बरकरार रहा। कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स की बुलंद तरीन सतह 1,14,408 रही, जबकि कम तरीन सतह 1,11,308 देखी गई। मार्केट का इख्तिताम 3,370 पॉइंट्स के इजाफे से 1,14,180 पर हुआ और मार्केट में 0.04% का इजाफा देखा गया। हिस्सेस मार्केट में 63,62,22,242 शेयर्स के सौदे 51 अरब 29,31,36,252 रुपए में तय हुए। पाकिस्तान ने मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए आलमी बरादरी से फौरी इक़दामात का मुतालबा कर दिया। आलमी अदालत इंसाफ में पाकिस्तान की नुमाइंदगी अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान ने की। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के 2022 के खिताब का हवाला देते हुए कहा, इंसानियत अब मौसमियाती हंगामी सूरत हाल नज़रअंदाज करने के मुतहम्मिल नहीं हो सकती। उन्होंने कहा कि ग्रीन हाउस गैसेस के अखराज में पाकिस्तान का हिस्सा 1% से भी कम है, लेकिन दीगर मुल्कों के बरक्स पाकिस्तानी अवाम को मौसमियाती असरात से मौत का खतरा 15 गुना ज़्यादा है। दौरान खिताब अटॉर्नी जनरल ने 3 अहम निकात पर जोर दिया। एक ये कि पेरिस मुआहिदा मौसमियाती जिम्मेदारियों से निपटने का बुनियादी फ्रेमवर्क है। दूसरा, फाइनेंस, तख्फीफ और ताउन जैसी मौसमियाती जिम्मेदारियां मसावात और मुश्तरका और मुतालिका सलाहियत के साथ हम आहंग होनी चाहिए। अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान ने मजीद कहा कि तीसरा मुआहिदे की जिम्मेदारियों के मुतालिक तनाज़ात को इन मुआहिदों के अंदर ही फ्रेम फराहम करदा तरीक़ाकार के ज़रिए हल किया जाना चाहिए। बल्तिस्तान डिवीजन में बर्फबारी के बाद सर्दी में इजाफा, निज़ाम ज़िंदगी मुतासिर हो गया। पहाड़ी तोदा गिरने से गिलगित स्कर्दू रोड बंद हो गया। पुलिस के मुताबिक पहाड़ी तोदा बागीशा के मकाम पर गिरा। अस्तोर में बर्फबारी का तसलसल जारी। वादी नीलम में भी वक्फे से बर्फबारी का सिलसिला जारी है। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में पारा -1 डिग्री तक गिर गया। शहर कायद में भी सर्दी की शिद्दत में इजाफा और दर्जा हरारत 11 डिग्री तक गिर गया। महकमे मौसमियात ने आइंदा दिनों में मौसम मजीद सर्द होने का इम्कान जाहिर कर दिया। खेल के मैदान का रुख करते हुए आपको बताएं कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम के रेड बॉल हेड कोच जैसन गिलिस्पी ने जनूबी अफ्रीका जाने से इनकार कर दिया है और मुसाफी होने का भी फैसला किया है। पीसीबी की जानिब से असिस्टेंट कोच टिम नेल्सन को कॉन्ट्रैक्ट में तोसी न करने से मुतालिक आगाह कर दिया गया था, जिस पर जैसन गिलिस्पी काफ़ी नाराज़ दिखाई दिए। अब उन्होंने कोच के ओहदे से इस्तीफ़ा देने का फैसला कर लिया है। जैसन गिलिस्पी ने ज़ाती वजूहात को जनूबी अफ्रीका न जाने की वजह करार दिया। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान टेस्ट सीरीज़ 26 दिसंबर से शुरू होगी, जबकि कौमी टेस्ट टीम जनूबी अफ्रीका के लिए रवाना हो गई है। जनूबी अफ्रीका ने पाकिस्तान के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए 15 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया। जनूबी अफ्रीका की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ आइंदा 3 मैचों की वनडे सीरीज के लिए सबसे मजबूत स्क्वाड दस्तयाब होगा, जिसका इंतखाब किया गया, जिसकी क़यादत टिम्बा बुवुमा के सुपुर्द की गई। प्रोटीज की जानिब से ऐलान करदा स्क्वाड में गागिसो रबादा, बेनरिक क्लासन, डेविड मिलर, केशु महाराज और तबरेज शमसी की वापसी हुई। 18 साल फास्ट बॉलर केफुनिया माफा की भी स्क्वाड में शामिल किया गया और वो वाहिद इन कैप खिलाड़ी हैं, जबकि उन्होंने साल अंडर 19 वर्ल्ड कप में भी सबसे ज्यादा विकेटें हासिल की। पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान 3 मैचों की सीरीज 17 से 22 दिसंबर तक जनूबी अफ्रीका में शेड्यूल्ड है। पाकिस्तान के सुफियान महसूद का अनोखा कारनामा। 5 साला मार्शल आर्टिस्ट सुफियान महसूद ने भारत का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया। 30 सेकंड्स में 79 एल्बो टोनी स्टेप्स करके नया रिकॉर्ड कायम कर दिया है। मजीद जानते हैं सैयदा मोमिना अशरफ की इस रिपोर्ट में। 5 साला सुफियान ने नया आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिया। पाकिस्तान के सुफियान मसूद ने 30 सेकंड में 79 एल्बोटोनी स्टेप्स करके सबको हैरान कर दिया। मार्शल आर्टिस्ट सुफियान मसूद ने भारत का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़कर ये रिकॉर्ड अपने नाम किया। इससे पहले भारत की मार्शल आर्टिस्ट जवेरिया ने 30 सेकंड में 54 एल्बोटोनी किए थे। सुफियान मसूद पाकिस्तान के सबसे कम उम्र तरीन गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर बन गए। जनूबी वजीरिस्तान से ताल्लुक रखने वाले सुफियान पाकिस्तान के लिए सबसे पहले 100 गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाले इरफान मसूद के बेटे हैं। सुफियान मसूद की इस कामयाबी ने पाकिस्तान का नाम मजीद सरबुलंद कर दिया है।
अमेरिका की एक कंपनी ने दुनिया का सबसे बड़ा ड्रोन शो करके आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिया। अमेरिका कंपनी ने 5000 ड्रोन्स बैक वक्त उड़ाकर सार्फिन को हैरत में डाल दिया। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। मजीद जानिए इस रिपोर्ट में। अमेरिका की कंपनी स्काई एलिमेंट्स ने बेक वक्त 5000 ड्रोन उड़ाकर अपना ही साबका रिकॉर्ड तोड़ दिया। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो ने सारिफीन के दिल मोह लिए। स्काई एलिमेंट्स कंपनी ने अमेरिकी रियासत टेक्सास में दुनिया का सबसे बड़ा ड्रोन शो करके आलमी रिकॉर्ड कायम कर लिया। इससे कबल इस कंपनी ने 2500 ड्रोन बेक वक्त उड़ाए थे। साबिक रिकॉर्ड कंपनी का 11वां गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड था। इस खूबसूरत ड्रोन शो में क्रिसमस की मुनासबत से सेंटा क्लॉज को 2 बड़े कदबी हिरणों की बग्घी पर हवा में सवारी करते दिखाया गया है। जैसे ही शाम ढलती है, ड्रोन तकरीबन बेक वक्त दुरुस्तगी के साथ जमीन से उड़ जाते हैं और इन पर नस्ब एलईडी लाइट्स टमटमाती हुई बड़ी तस्वीर बनाने लग जाती है। और इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए NTN न्यूज़ के साथ रहिए।